अभी आपने वो देखा ना, अभी टीवी के ऊपर चल रहा है आफताब और श्रद्धा वाला मामला, देखा आपने? नाम है आफताब, और टीवी चैनल वाले के सामने अगर मुसलमान का नाम आ जाए ना तो अपने बाप का भी इतना नाम नहीं लिया होगा जितना नाम मुसलमान का लेता है मुसलमान। अब भाई ये नमाज भी नहीं पढ़ता था, ये इस्लाम का अलिफ भी नहीं जानता होगा, ये कलेमा ला इलाहा इल्लल्लाह का भी मीनिंग नहीं जानता होगा, लेकिन नाम आफताब इसने रख लिया। आफताब, इसके बाप बाप ने इसका नाम आफताब रखा, आफताब रखा। ये आफताब नाम का ये लड़का जाकर के कहीं पे काम किया करता था, हाँ किसी जगह पे ये काम किया करता था, और वहीं पे एक लड़की श्रद्धा नाम की लड़की उसको भी मिल गई और दोनों में आपस में दोस्ती हुई। इसी वजह से जरा गौर करो, इस्लाम कहता है कि बगैर, इसी वजह से इस्लाम कहता है किसी भी लड़की के साथ संबंध नहीं बनाना चाहिए, किसी से रिलेशनशिप नहीं रखना चाहिए, दोस्ती नहीं होनी चाहिए, लड़कियों से दूर रहने की कोशिश करो, क्योंकि लड़की के साथ रहोगे तो तीसरा तेरा शैतान होगा और शैतान दोनों को उकसाएगा, गलत काम करने पे उभारेगा, जिना करने पर आमादा कर देगा, वो जिना कर करके तुम्हें छुड़वाएगा। अब ये आफताब उसके ऊपर फिदा हुआ और लड़की भी उसके ऊपर फिदा हो गई, प्यार इश्क में डूब गए। दोनों के दोनों जवान थे, अब इन्होंने तमाम हदें पार कर दी और ये दोनों के दोनों रहने लगे, और 1 साल नहीं 2-2 3-3 साल तक रहे एक ही रूम के अंदर, जवान लड़के और लड़की रह रही है। अब सोचो, लड़का भी और लड़की भी एक ही रूम के अंदर बगैर निकाह के, ये किसी भी धर्म के अंदर इसको इजाजत नहीं मिलता है, किसी भी धर्म के अंदर बगैर निकाह के रहने की इजाजत नहीं है, इस्लाम के अंदर तो कतअन नहीं है, इसको तो रहने की इजाजत ही नहीं दिया गया है। यहां तक के भाई बहन क्यों ना हो, जवान हो गए हो तो एक बिस्तर में सोने की इजाजत नहीं है। भाई भी तुम्हारा अपना सगा भाई है, लेकिन उसको भी अपने बहन, जवान बहन के साथ एक बिस्तर में सोने की इजाजत नहीं देता है। मेरे भाइयों जरा सोचो, ये मुसलमान लड़का है और गैर मुस्लिम लड़की श्रद्धा के साथ बाकायदा ये आफताब एक ही बिस्तर और एक ही रूम में रात भर जिंदगी गुजार रहा है, और ये श्रद्धा उसके प्यार के अंदर पागल और बार बार कहते हैं मुझसे निकाह कर लो, शादी कर लो, मुझसे मैरिज कर लो, मुझसे निकाह कर लो। ये आफताब बाकायदा कहता है शादी से क्या मतलब है, हम दोनों तो आपस में वही जिंदगी काट रहे हैं जो मियाँ बीवी काटते हैं, आपको जो लज्जत मिलनी चाहिए वो तो मिलती है, हमें जो मिलना चाहिए हमें भी मिल रहा है, अब हमें निकाह और शादी से क्या मतलब है, तुम भी अपनी जिंदगी में खुश, हम भी अपनी जिंदगी में खुश। लेकिन मेरे भाइयों, इसको इस्लाम में ज़िना करार दिया है, इसको इस्लाम ने बायकॉट किया है, ज़िना। और आपको मालूम है इसकी सजा भी इस्लाम ने बताई है, सजा भी बताई है कि मरने के बाद जो ऐसा करेगा उसको एक ऐसे संदूक और ऐसे बड़े पतीले संदूक के अंदर बंद कर दिया जाएगा जिसके अंदर आग जलती रहेगी और दोनों के दोनों नंगे होंगे और उसके अंदर आग ही आग होगा और दोनों के दोनों जलेंगे जहन्नम के अंदर। मेरे भाई को जरा सोच के ये मंजर भी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया है कि जब मैंने देखा जहन्नम को तो मैंने ऐसे लड़का और लड़की को पाया जो एक ही संदूक के अंदर, पिंजरे के अंदर बंद है और पूरा का पूरा संदूक आग से भरा हुआ है और लड़का लड़की दोनों के दोनों नंगे हैं। जिब्राइल अमीन से पूछा गया ये कौन है, जवाब में कहा ये वो लोग हैं जो दुनिया में ज़िना किया करते। सोचिए आप, अब दुनिया के अंदर ये सब काम हो रहा है। अब ये आफताब नाम का लड़का कर रहा है, इसको इस्लाम की जानकारी नहीं है, और अगर जानकारी है तो बार बार, और लड़की भी इसी के साथ बाकायदा ये है। अब जाहिर सी बात है, लड़की तो चक्कर में शादी कर ले, शादी कर ले, शादी कर ले, लड़का को गुस्सा आया और लड़के गुस्से में कहिए या पागलपन में, जिसमें भी कह लीजिए, उसने उस श्रद्धा लड़की के गले को दबाया और दबा करके उस वक्त तक दबाए रखा जब तक उसकी जान न निकल गई, उसकी सांस रुक न गई, तब तक वो दबाता गया। आप YouTube आप देखिए, चैनल के अंदर देखिए कैसी तस्वीरें वायरल। ऐसा मुसलमान भी हो सकता है, ऐसा मुसलमान। अब उसके बाद लिखता है और रिपोर्टर बयान करते हुए कहता ये है मुसलमान, मार डाला, मारने के बाद अब उस लाश को कहां फेंके, दिल्ली के अंदर रहता था वो, कहां फेंके,
کہیں پھینک نہیں سکتا ہے، پکڑے جائیں گے، مارے جائیں گے، ہمیں بھی سزا ملے گی، ہمیں بھی پھانسی دی جائے گی، ہمیں بھی قتل کر دیا جائے گا۔ اس ڈر سے اس آفتاب نام نے فریج خریدا، آری خریدی اور پلوتھین خریدا، اور اس کے بعد آنے کے بعد اپنے روم کے اندر اس شدھا لڑکی کے باڈی کو 35 ٹکڑے کیے۔ پورا واقعہ بیان ہے، 35 ٹکڑے کیے، ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، 35 ٹکڑے کیے اور ایک ایک ٹکڑا کر کے فریج کے اندر بند کر دیا۔ یہ جون کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے، آج سے 6 مہینہ پہلے اس کو فریج کے اندر بند رکھا اور ایک ایک دو ٹکڑا کر کر کے وہ آفتاب نام رات کی 2 بجے کو اپنے بائک سے نکلتا تھا اور جنگلوں کے اندر ایک ایک اس کے ایک بوٹیوں کو پھینکتا جاتا تھا۔ کبھی اس جنگل میں جاتا تو یہاں پھینکتا، کبھی اس جنگل میں جاتا تو وہاں پھینکتا، کبھی اس جنگل میں جاتا تو وہاں پھینکتا، کبھی وہاں پھینکتا، کبھی وہاں پھینکتا، اور اس طریقے سے اس نے اس کے باڈی کو الگ الگ جگہوں کے اندر 18 دنوں تک یہ پھینکتا رہا تاکہ ہم پولیس کے گرفت سے بچ جائیں، تاکہ ہمیں سزا نہ ملے۔ ایسے آفتاب اور آفتاب جیسے سوچ رکھنے والے نوجوانوں سے میں کہوں گا، اے نوجوانوں، تمہاری سوچ کتنی گھٹیا ہے، تم دنیا کے گرفت سے تو بچ سکتے ہو سکتا پولیس تم تک نہ پہنچے، ہو سکتا ہے کہ یہ ثبوت تم مٹا ڈالو، ہو سکتا ہے تم ان کے گرفت سے بچ جاؤ، لیکن اللہ کے گرفت سے تم کیسے بچو گے؟ اللہ کے گرفت سے تم کیسے بچ سکتے ہو؟ تم 1000 ٹکڑے کر ڈالو، تم 1000 ٹکڑے کر ڈالو، ان تمام ٹکڑوں کو اللہ تعالیٰ جمع کرے گا اور ان ٹکڑوں سے اللہ تعالیٰ پوچھے گا تیرے ساتھ یہ کس نے کیا؟ جیسے ماں کے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے، جو بچی ہے، اور الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے سے جب پتہ کیا جاتا ہے رحم مادر میں کیا ہے اور پتہ چلتا لڑکا نہیں لڑکی ہے، تو بہت سے لوگ اپنے اسی بچے کو رحم مادر کے اندر مار دیتے ہیں اور وہ باقاعدہ ابورشن کروا دیتے ہیں، اس کو ختم کروا دیتے ہیں۔ قرآن نے تو اسی کا تذکرہ کیا ہے، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، قیامت کے دن پوچھا جائے گا ایسے لوگوں سے، ایسے لڑکوں اور لڑکیوں سے کہ تمہیں کس گناہ کی وجہ تمہیں قتل کر دیا گیا، کیوں تمہیں مارا گیا، تمہارا قصور کیا تھا، تمہیں کیوں مار دیا گیا؟ میرے بھائیوں، جب رحم مادر کے اندر بچہ جو دنیا میں بھی نہیں آیا، جب ایسے بچوں سے اللہ تعالیٰ سوال کر سکتا ہے تو ایک جوان لڑکی کے ساتھ تم غلط کام کرو، غلط سمبند بناؤ، ان کے ساتھ انجوائے کرو، سیکس کرو، مزہ لو، اور جب تمہیں فائدہ مل جائے، جب اس سے کوئی مطلب نہ رہے تو اس کے بوٹی کر دو، 35 ٹکڑے اس کے کٹ ڈالو اور جنگلوں کے اندر پھینک کر کے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو۔ چلو اگر تم پولیس کے گرفت میں نہ آتے، بچ جاتے، تو کیا تم اللہ کی گرفت سے بچ سکتے ہو؟ نہیں، بالکل نہیں، ہرگز نہیں، قطعی نہیں، اللہ کے گرفت سے نہیں بچ سکتے ہو۔ ہاں، دنیا والے نے آج تمہیں گرفت کیا ہے، اے آفتاب میں تم سے کہنا چاہتا ہوں، اور آفتاب جیسے ذہن رکھنے والے لوگوں سے میں کہنا چاہتا ہوں، اگر آج تم کو پولیس نے گرفت بھی کر لیا ہے، آج اگر تم گرفت ہوئے ہو، آج پولیس تمہیں کیا سزا دے گی؟ کیا سزا دے گی؟ بس ایک بار تمہیں مارے گی، پھانسی دے گی، تم مر جاؤ گے بس۔ لیکن اے آفتاب، تم نے 35 ٹکڑے کیے، بتاؤ اتنے سزا اور اتنا ڈینجر قسم کی سزا اللہ ہی تمہیں دے سکتا ہے، اور اللہ ہی تمہیں اس کی سزا تمہیں اللہ ہی دے سکتا ہے۔ یہ دنیا والے تمہیں کیا سزا دیں گے؟ بس مار دیں گے، اور کیا دیں؟ مرنے کے بعد کی یقین نہیں یار، دنیا میں انجوائے کر لو، مستی کر لو، کیا ہوگا؟ کچھ نہیں۔ اسی وجہ سے اپنی مرضی کے مطابق زندگی کاٹ رہا ہے، مرضی کے مطابق۔ آج دیکھ کے سوشل میڈیا میں پورا وائرل ہے، اور ابھی اس جنگل میں لے جا رہا ہے، اس جنگل میں لے جا رہا ہے، وہاں لے جا رہا ہے، ہڈیوں کو ڈھونڈا جا رہا ہے، یہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، اور باقاعدہ ڈھونڈا جا رہا ہے تاکہ ثبوت اکٹھا کی جائے، جمع کیا جائے اور اس آفتاب کو سزا دی جائے۔ میں تو یہی کہوں گا، ایسے کرنے والے کو چوراہے پہ کھڑا کر کے بیچ میں
پھانسی دی جائے اور پھانسی سے بڑھ کر کے کوئی سزا ہو تو وہ سزا دی جائے، یہ مسلمان کے نام پر یہ کلنک ہے، اسلام کے نام پر یہ کلنک ہے۔ ایسے لڑکوں کو اسلامک نام رکھنے کی قطعاً اجازت نہیں ہے۔ اسلام کو بدنام نہ کرو، جو اسلام اتنا شانتی پوروک دھرم ہے، جو اسلام یہ کہتا ہے اگر کوئی آدمی اگر ایک جانور کو بھی مار دے بغیر کسی جرم کے، مار دے، بلی کو مار دے، جانور کسی بھی بلی کو بغیر کسی عذر کے مار دے اور گھر میں باندھ دے، اس کو نہ کھلائے نہ پلائے اور بھوکے مار دے، تو اللہ کے نبی نے ایسے کو جہنمی بتایا ہے۔ آپ نے حدیثوں کے اندر سنا ہے کہ بنی اسرائیل میں سے ایک عورت نے ایک بلی کو باندھ دیا اور اس کو کھانا پینا کچھ نہیں دیا، وہ بلی کو باندھے رکھی یہاں تک کہ بلی مر گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دخل النار، وہ لڑکی جہنم میں، وہ عورت جہنم کے اندر داخل ہو گئی۔ یعنی اللہ نے اس قصور کرنے کی وجہ سے اور یہ ظلم کرنے کی وجہ سے، ایک بلی کو سزا دینے کی وجہ سے جب اللہ جہنم دے سکتا ہے تو میرے پیارے ساتھیوں، اتنا بھیانک انجام کرنے والا اور شدھا جیسی بہن کو قتل کرنے والے کو اللہ تعالیٰ جہنم کے اندر نہیں ڈالے گا تو کہاں ڈالے گا؟ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے، اس کی تعلیم نہیں دیتا ہے۔ مرنے کے بعد کی اگر زندگی کا اگر یقین ہو تو آدمی یہ سب برائیوں سے اپنے آپ کو بچے گا اور مارنے سے پہلے اپنے ہاتھ کو روکے گا۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھو، اللہ کے نبی کا آخری ٹائم ہے، اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کو بلایا اور صحابہ کو بلانے کے بعد آپ نے فرمایا میرے صحابیوں اور میرے ساتھیوں، اگر میں نے تمہارے ساتھ کبھی ظلم کیا ہے، اگر میں نے کسی کو مارا ہے تو اے میرے صحابیوں میری پیٹھ حاضر ہے، لو مجھے مار لو، اے میرے ساتھیوں بدلہ لے لو، اے میرے ساتھیوں دنیا کے اندر بدلہ لے لو، مرنے کے بعد محمد تمہیں کیا دے گا، اسی دنیا کے اندر مجھ سے بدلہ لے لو۔ ایک صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی فلاں جنگ میں آپ کی لاٹھی آپ کی چھڑی میرے پیٹھ کے اوپر لگ گئی تھی، اے اللہ کے نبی میں بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لو میری پیٹھ حاضر ہے، تم بدلہ لے لو۔ اس نے کہا کہ اللہ کے نبی میں ایسے بدلہ نہیں لوں گا، جب آپ کی چھڑی میرے جسم کو ٹچ کی تھی اس وقت آپ میرا بدن کھلا ہوا تھا، یعنی میری پیٹھ کھلی ہوئی تھی۔ اللہ کے نبی نے اپنی پیٹھ کھول دی اور فرمایا لو بدلہ لے لو۔ وہ صحابی پیچھے سے آیا اور آپ کو اپنے گلے سے لگا لیا اور لگاتے رکھا اور آپ نے کہا، وہ صحابی نے کہا فدا کا بی و امی، میرے ماں باپ آپ کے اوپر فدا ہوں۔ اے اللہ کے نبی آپ سے کوئی بدلہ لے گا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی آپ کا یہ مہر جو آپ کے پر لگا ہوا ہے اس کو میں چھومنے کی کوشش کر رہا تھا، میں کوئی بہانہ ڈھونڈ رہا تھا کہ اللہ کے نبی آپ کے جسم سے میرا جسم ٹچ ہو جائے۔ اے اللہ کے نبی آپ کے جسم سے میرا جسم اگر ٹچ ہو جائے تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے مجھے جنت الفردوس کے اندر جگہ دے دے۔ میرے پیارے ساتھیوں غور کرو، تصور کرو، یہاں ہمیں اس بات کے اوپر دھیان دینا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی اعلان کر رہے ہیں اگر میں نے کسی کے اوپر ظلم کر لیا تو دنیا ہی کے اندر بدلہ لے لو، مرنے کے بعد قیامت کے دن ہم سے بدلہ کی امید نہ رکھنا، وہاں پہ میرے پاس پتہ نہیں کیا معاملہ ہوگا۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں دعا مانگا کرتے تھے، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اے اللہ قیامت کے دن میرا حساب آسان کرنا۔ پتہ یہ چلا مرنے کے بعد انسان کو دوسری زندگی ملے گی اور اپنے قبروں سے اٹھایا جائے گا اور اسی زمین کے اندر، اسی زمین کے اوپر میدان محشر قائم کی جائے گی۔ تحشر الناس یوم القیامہ حفاۃ عراۃ غرلا تحشرون، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم لوگوں کو میدان محشر میں جمع کیا جائے گا اور میدان محشر میں لوگ آئیں گے تو پیدل آئیں گے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کچھ لوگ ایسے آئیں گے جس کے جسم میں کوئی کپڑا نہ ہوگا اور پیر کے اندر جوتا چپل بھی نہ ہوگا اور بغیر ختنہ کیے ہوئے میدان محشر میں سارے کے سارے جمع ہوں گے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں اللہ کے نبی قلت یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی یہ بتائیے الرجال والنساء ينظر بعضهم الى بعض، کیا مرد اور عورت ایک دوسرے کو دیکھیں گے؟ اے اللہ کے نبی مرد اور عورت ایک دوسرے کو دیکھیں گے تو مرد اور عورت جب ایک دوسرے کو دیکھیں گے تو عورتوں کی حالت بہت ہی عجیب و غریب ہوگی، مارے شرم کے تو بے ہوش ہو جائیں گی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا عائشہ ایسی بات نہیں ہے، الامر اشد من ان ينظر بعض
बाजों में लाबाज। आई मेरी बीवी आयशा, तुम्हें मालूम नहीं है कयामत का वो मंजर बड़ा ही डेंजर वाला मंजर होगा, मैदान महशर का वो मंजर होगा, इतना खतरनाक होगा कि सामने लड़की होगी, नंगी लड़की होगी, जवान लड़की होगी, लेकिन आई मेरी बीवी किसी के पास इतनी जुर्रत न होगी, मंजर इतना डेंजर होगा कि कोई आदमी किसी लड़की के ऊपर देखने के बारे में सोच भी नहीं सकता है, कोई औरत किसी लड़के की तरफ देखने की जुर्रत ही क्या करे, इतना डेंजर मामला होगा। ये सूरज जो तुम्हें दिखाई दे रही है 9 करोड़ 30 लाख मील की ऊंचाई के ऊपर, तो इतनी शम्स यौमल क़यामत, ये क़यामत के दिन ये सूरज इतना करीब आ जाएगा, इतना करीब आ जाएगा, 1 मील के फासले पर आ जाएगा। और बास किताबों के अंदर इतना लिखा है कि यहाँ इतना करीब होगा, इतना करीब होगा कि आदमी अपने हाथ से छूना चाहेगा तो छू लेगा। और सूरज के अंदर जितने भी पर्दे लगे हुए हैं, ये सूरज के तमाम पर्दे को अल्लाह ताला छोड़ देगा, खत्म कर देगा। उस वक्त सूरज की गर्मी इतनी जबरदस्त होगी, वइज़ा शम्सु कुव्विरत, और सूरज की गर्मी की वजह से वइज़ल बिहारु फुज्जिरत, सूरज की गर्मी की वजह से इतनी गर्मी होगी कि समंदर के अंदर आग लग जाएगी। जरा तसव्वुर करो मेरे भाइयों, गर्मी की शिद्दत की वजह से जब समंदरों के अंदर जब आग लग सकती है तो मेरे भाइयों इंसान का आलम क्या होगा। न जिस्म के अंदर कोई कपड़ा, न उसके पैर के अंदर कोई चप्पल, कोई जूता होगा, न मेरे भाइयों कोई साया होगा। तो इंसान सोच सकता है इस गर्मी का मुकाबला उस मैदान महशर में कैसे करेगा। गौर करो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताइए इंसान की हालत क्या होगी, इंसान किस पोजीशन में होगा। आपने फरमाया ऐसे मौके पे इंसान की हालत ये होगी, इंसान की जबान ऐसी निकली रहेगी जैसे जून और जुलाई के महीने में आपने कुत्ते को देखा है कि पानी के वजह से जबान कैसे बाहर निकाले रहता है। पानी पानी के लिए आदमी तरसेगा। सोचिए जरा मेरे भाइयों, तसव्वुर कीजिए ये मैदान महशर का ये हाल है। आपसे पूछा गया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताइए उस मैदान महशर में उस सूरज से गर्मी से बचने के लिए क्या कोई साया भी होगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया हाँ, एक साया ऐसा होगा जिसको अल्लाह तबारक व तआला खास खास बंदों को अता करेगा, खास खास बंदों को देगा, खास खास अपने बंदों को और भक्तों को अल्लाह ताला अता करेगा। अल्लाह के नबी से पूछा गया अल्लाह के नबी ये कौन लोग होंगे। आपने फरमाया ये 7 किस्म के लोग होंगे जिसको अल्लाह ताला ये साया नसीब करेगा। गौर करो मेरे भाइयों, उसी मैदान महशर के अंदर अल्लाह ताला लोगों को जमा करेगा। हाँ, सारे के सारे लोग जमा होंगे, ये मुतकब्बिरीन लोग भी जमा होंगे, ये तकब्बुर करने वाले, ये घमंड करने वाले लोग भी जमा होंगे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला युहशरुन्ना, क़यामत के दिन मुतकब्बिरीन फी सुवरि ज़र्रे, इन लोगों को चूंटियां बना करके अल्लाह ताला क़यामत के दिन को जिंदा करेगा और जमा करेगा। और ऐसे लोग भी मैदान महशर के अंदर लाएंगे जो दुनिया के अंदर अपने माल को खर्च नहीं करते, माल को खर्च नहीं करते, जमा जमा करके रखते हैं। मस्जिद तो कोई भी बना सकता है, ऐसा थोड़ी मालदार इतने लोग हैं, तिनपनिया में आसपास में कितने लोग हैं, मस्जिद बना सकते हैं। घर देखिए लोगों के बहुत अच्छे अच्छे मकानात हैं, लेकिन मस्जिद बनाने के लिए आदमी के पास पैसा देने के लिए वो जज्बा और हौसला नहीं है। 500 100 1000 दे दिया तो मौलवी साहब ने इतनी दुआएं दी, जन्नत पहुंचा दिया 1000 में। अरे भाई ये तो फर्ज है आपका, ये तो मालूम है, ये तो अल्लाह का घर है, ये बनाओ तुम, ये तो तुम्हारे पर बनाना जरूरी है। हाँ, अपने घर अपने मकान को तुम अच्छे तरीके से बनाते हो, मार्बल वगैरह लगाते हो, क्या तुम अल्लाह के घर को तुम खूबसूरत नहीं बना सकते हो। मन बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहु बैतन फिल जन्ना, जिसने अल्लाह के लिए घर बनाया तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा। ये हदीसें मौजूद है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ने मस्जिद बनाने वालों के लिए जन्नत की बशारत सुनाई है। मेरे प्यारे साथियों, जरा सोचिए, गौर कीजिए और अपने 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 गिरबान
ईमान को झांकिए। मस्जिद बनाने के लिए 2-2 रुपये 5-5 रुपये का चंदा हम और आप करते हैं, लेकिन मेरे भाइयों गौर करो, जरा सोचो, मस्जिद हम बना नहीं पा रहे हैं। आज हमारा ईमान कितना कमजोर है। हमने अपने मालों से मोहब्बत की, हमने अपने जमीनों जायदाद से मोहब्बत की, हमने अपने बिल्डिंगों से मोहब्बत की है। हम अल्लाह के घर को बनाने के लिए हम अपने पैसा कुर्बान करने के लिए तैयार नहीं है, अपने माल को जमा कर रहे हैं। और मैंने बहुत कुछ इधर के बारे में सुना है कि यहाँ के आइम्मा की तनख्वाह बहुत कम है, 2-4 हज़ार 5 हज़ार रुपया मौलवियों की तनख्वाह दी जाती है। यहाँ तक के सुना कि लोग ऐसे पैसा दे देते हैं, जलसों के अंदर दे देते हैं, बस ज़कात नाप तौल करके नहीं निकालते। जैसे एक साल के अंदर आपको 2.5% आपको निकालना ही होगा। अगर आपके पास लाख रुपए तो आपको 2.5% यानी 2,500 आपको निकालना ही होगा। मेरे प्यारे साथियों गौर कीजिए, लेकिन आदमी ज़कात का पैसा भी नहीं निकालता है, वो भी खा जाता है, वो भी हजम कर जाता है। मैदान महशर में कुछ लोग ऐसे जमा होंगे जिसके पीछे कुछ सांप लगे होंगे और बहुत ही डेंजर किस्म के सांप होंगे। जहां जहां आदमी जाएगा वो सांप उसके पीछे पीछे भागता हुआ जाएगा। माँ और इंसान के पीछे, मर्द के पीछे भी सांप भागेगा और औरत के पीछे भी सांप उसका पीछा करेगा। औरत चीख करके कहेगी, ओ सांप कौन हो, मेरा पीछा क्यों कर रहे हो, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मुझे सांप से बड़ा डर लगता है। इंसान भी कहेगा मेरा पीछा मत कर, मुझे छोड़ दे, अरे मुझे भी बहुत डर लगता है, ये सांप इतना डेंजर काला सांप दिख रहा है और इतना डेंजर तो दिखने में लगता, मेरे पीछे क्यों पड़ा हुआ है। आखिरकार इंसान थक जाएगा और सांप उस आदमी को पकड़ लेगा और पकड़ने के बाद उसको अपने लपेट में ले लेगा और सांप उसके चेहरे के सामने आ जाएगा। चीख करके इंसान कहेगा तू कौन है और मुझको अपने लपेट में क्यों लिया हुआ है। चीख करके वो सांप कहेगा ना कन्नुजुका अना मालुक, मैं तेरा माल हूँ, मैं तेरा खजाना हूँ, मैं तेरा माल हूँ, जिसको तुमने तिजोरियों में बंद किया था, बैंक बैलेंस करके जमा किया था, वो माल हो। गौर करो मेरे भाइयों, अना कंजुका अना मालुका, मैं तेरा वही माल हूं, मैं तेरा वही खजाना हूं। जिस सोना चांदी का तुमने जेवर नहीं, जिस ज़कात नहीं निकाला, जिस बैंक बैलेंस का तुमने ज़कात नहीं निकाला, जिस तिजारत का तुमने ज़कात नहीं निकाला, मेरे प्यारे साथी गौर करो, वही वो मैं वही माल हूँ, वही माल और उस आदमी को डसता जाएगा। तसव्वुर करो मैदान महशर में कुछ लोग ऐसे भी आएंगे, कुछ लोग ऐसे भी आएंगे मेरे प्यारे साथियों, जो दुनिया के अंदर मेरे भाइयों बेनमाजी होंगे, उसको भी क़यामत के दिन लाया जाएगा। दुनिया के अंदर मैदान महशर में ऐसे लोग को भी लाया जाएगा, जो दुनिया के अंदर गलत काम करने वाले होंगे उसको भी लाया जाएगा। यानी मैदान महशर में सारे के सारे लोगों को जमा किया जाएगा और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मैदान महशर का मंजर इस अंदाज में खींचा है। अल्लाह ताला खुद बयान करता है, वनहशुरुहुम यौमल क़ियामति आमा, कल क़यामत के दिन हम कुछ लोगों को अंधा बना करके उठाएंगे, कुछ लोगों को ऐसे होंगे जिसको हम अंधा बना करके उठाएंगे। इंसान मैदान महशर में चीख करके कहेगा, क़ाल रब्बि लिमा हशरतनी आमा वक़द कुन्तु बसीरा, क़ाल लिमा हशरतनी आमा वक़द कुन्तु बसीरा, ऐ अल्लाह मुझे तूने अंधा क्यों बना दिया है, मैं तो दुनिया में देखा करता था, मुझे देखने के लिए मेरी आंख की रोशनी थी, मैं तो दुनिया देखता था, अल्लाह मुझे आज तूने अंधा क्यों बना दिया। अल्लाह जवाब देगा, ओ मेरे बंदे, हमने दुनिया में तुम्हें बीनाई दी थी, लेकिन तुमने दुनिया में देखा, गलत चीजों को देखा, फिर भी तुमने गलत किया। तुमने कुरान और हदीस को देखा, पढ़ा, सुना, फिर भी तुमने गलत किया। इसी वजह से हमने तुम्हें अंधा बना दिया है। हमने हमारी आयतों को तुमने दुनिया में झुटलाया, हमें भूल गए, इसी वजह से आज भी हम तुमको ऐसे ही छोड़ देते हैं। हमने तुम्हें अंधा इस वजह से बनाया, जब तुम देखने वाले थे, देख करके तुमने गलती की है। गौर कीजिए आप, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दिन कितना बड़ा होगा? सुनिए, कितना बड़ा होगा। साला साइलुन बिअज़ाबिन वाक़ि,
کسی نے سوال کیا اس بڑے دن کے بارے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن کی آیت اتر رہی ہے، سأل سائل بعذاب واقع ما له من دافع۔ اس دن کو کوئی دفع کرنے والا نہیں ہے، کوئی ختم کرنے والا نہیں ہے۔ وہ ایک دن میدان محشر کا، وہ ایک دن دنیا کے مقابلے میں 50,000 سال کے برابر کا ایک دن ہوگا، 50,000 سال کا برابر کا ایک دن ہوگا۔ اب سوچے 50,000 سال، ایک دن 24 گھنٹہ کا ہے، 50,000 سال کا ایک دن ہوگا۔ 50,000 سال دنیا کا کتنے گھنٹے کا ہو سکتا؟ ہم تو بھائی اتنا میتھمیٹکس میں ہم تو نہیں جوڑ سکتے ابھی۔ آپ لوگ پڑھنے والے، ہندی پڑھنے والے اور میتھمیٹکس پڑھنے والے آپ لوگ ہیں۔ ایک دن میں 24 گھنٹے، ہاں 1,000 سال میں کتنے گھنٹے؟ 10,000 سال میں کتنے گھنٹے؟ 50,000 سال میں کتنے گھنٹے؟ آپ خود جوڑیے نا، کچھ کام آپ بھی کیجئے۔ تو ایک دن 50,000 سال کا برابر کا ہوگا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا ہے، ہاں آپ نے یہاں تک فرمایا، جب انسان اپنے افسر سارے کے سارے جو کھڑے ہوں گے ننگے ہوں گے، کسی کے جسم میں کوئی کپڑا نہ ہوگا، پیروں کے اندر جوتا نہ چپل ہوگا، بغیر ختنہ کیے ہوئے سارے کے سارے مجرم کھڑے ہوں گے، سب کے سب جب وہاں میدان محشر میں کھڑے ہوں گے، میرے پیارے ساتھیو ذرا سوچئے، غور کیجئے، اللہ تبارک و تعالی بندوں سے 5 سوالات کرے گا۔ جب بندہ 5 سوال کا جواب نہ دے لے تب تک اپنے قدم کو ادھر سے ادھر کر نہیں سکتا، نہیں کر سکتا ہے۔ انمرہی فیما فنا، اس کی زندگی کے بارے میں سوال ہوگا، تم نے اپنی زندگی کہاں گزاری؟ ہم نے تمہیں 50 سال 70 سال کی زندگی دی، اور میرے بندے اور میری بندی یہ بتا تم نے یہ زندگی کہاں گزاری اور کیسے گزاری، کس جگہ پہ گزاری اور کس طریقے سے گزاری، ہمیں یہ بتاؤ۔ اور پھر فرمایا ان عمرہی فیما فنا وان شبابہ فیما بلا، پھر پوچھا جائے گا تم کو ہم نے جوانی دی ہے، 18 سال سے لے کر کے 30 سال کی زندگی، 17 سال سے لے کر کے 18 سال کی یہ جوانی کی زندگی جو شباب والی زندگی ہے، اس زندگی کو تم نے کہاں گزاری، کیسے گزاری؟ کہیں یہ زندگی تم نے انجوائے کرنے میں تو نہیں گزاری، کہیں زنا کے اڈوں میں تو نہیں گزاری، کہیں تم نے شراب کے اڈوں میں تو نہیں گزاری، کہیں تم نے یہ زندگی یہ زندگی کہیں حرام خوریوں کے اڈوں میں تو نہیں گزاری، کہیں تم نے ہال میں، اور کہیں تم نے گانا سننے میں، اور کہیں ڈانس دیکھنے میں، اور کہیں تم نے ایسی جگہوں میں تو زندگی نہیں گزارے جہاں پہ عیاشیاں ہوا کرتی تھی اور جہاں پہ غلط کام ہوا کرتے تھے، وہاں پہ تم نے زندگی تو نہیں گزارے۔ وَأَن شَبَابِهِ فِيمَا بَلَّا، مردوں سے بھی پوچھا جائے گا، اور اے تن پنیا کے لڑکیوں تم سے بھی یہ سوال ہوگا تم نے اپنی زندگی کہاں گزاری اور کیسے گزاری، ذرا بتاؤ تو صحیح۔ تیرا رب تم سے پوچھے گا، کیونکہ جوانی کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ اس جوانی کی زندگی کو بہت ہی قیمت جانو، بہت ہی غنیمت جانو، بہت ہی اہمیت کے، یہ زندگی بہت ہی امپورٹنٹ والی زندگی ہے۔ ایسا نہیں کسی لڑکے کے اوپر دل آ گیا تو ماں باپ کو چھوڑ دیا اور بھاگ گئے، اور اس کے ساتھ تم نے لو میرج کر لیا، جا کر کے ہوٹلوں میں تم نے زندگی کاٹی، جا کر کے کلکتہ کے ہوٹلوں میں تم نے اپنی عیاشی گزاری اور اپنے جسم کے ساتھ تم نے انجوائے کیا۔ اگر تم نے ایسا کیا تو میرے بھائیوں اس جوانی کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ پوچھے گا، وَأَن شَبَابِهِ فِيمَا أَبْلَىٰ، اے میرے بندے تم نے اپنی جوانی کہاں گزاری اور کیسے گزاری؟ بتاؤ آج ہماری جوانی کہاں گزر رہی ہے؟ ابھی تو نوجوان کی جوانی لڑکیوں میں گزرتی یا پھر موبائل میں لگا ہوا ہے، 24 گھنٹہ اسی میں لگتا ہے، سبحان اللہ الحمدللہ سبحان، اسی میں لگا ہوا ہے۔ موبائل میں کیا پتہ نہیں، سمجھ میں بات نہیں آتی ہے۔ میرے بھائیو موبائل سے اتنا ہی رشتہ رکھو جتنا آپ کو کام ہو، بس کہیں یہ موبائل آپ کو اللہ کے ذکر سے اور اللہ کی عبادت سے اگر دور کر رہا ہے یہ موبائل، تو اس موبائل کو طلاق دو، اس موبائل کو بائیکاٹ کرو۔ میرے بھائیو ایسے موبائل رکھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جو موبائل تمہیں جہنم کی طرف پہنچا رہا ہو، جو موبائل تمہیں جنت سے دور کر رہا ہو، ایسے موبائل اپنے زندگی کے اندر مت رکھو۔ میرے بھائیو آپ نے دیکھا کہ اسی موبائل کے چکر میں ایک آدمی نے اپنے ماں کو، اپنی بہن کو، اپنی دادی کو، اپنے دادا
दादा को इसी मोबाइल के चक्कर में उसने कत्ल कर दिया। अभी 5 दिन के पहले का रिपोर्ट है। अब मोबाइल के चक्कर में रिचार्ज नहीं करवाया, अब माँ बाप मना करता था, भाई लोग मना करता था, तो भाई माना ही नहीं, उसको कत्ल कर दिया। गौर करो मेरे भाइयों, वअन शबाबी फी बाबिल्लाह, तुमने अपनी ये जवानी कहाँ गुजारी, कैसे गुजारी बताओ। सुनो ओ तीन पनिया के मेरे नौजवान दोस्तों, ये जवानी के बारे में तुमसे भी पूछेगा, हमसे भी पूछेगा। हाँ ओ मेरी प्यारी बहनों और यूट्यूब के जरिए से सुनने वाली लड़कियों, अपनी जवानियों को यूं ही बर्बाद न करो। किसी लड़के को तुमने दिल दे दिया, अब वो लड़के ने तुम्हें मोबाइल क्या दे दिया, रिचार्ज क्या करवा दिया, तुम उसके जिस्म को गर्म करने के लिए कहां से कहां पहुंच जाया करती हो। होटलों में जाकर के उसके साथ एंजॉय किया करती हो, उसके साथ पार्कों में जाकर के मौज मस्ती किया करती हो। ओ अल्लाह